बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बीवी और हज़रत इमाम हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालदा हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हालात शादी के बाद कुछ ठीक नहीं थे। अक्सर हज़रत फ़ातिमा के घर की ये हालत होती कि उनके बच्चे फाके की हालत में होते थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रोज़ाना नमाज फजर के बाद मज़दूरी को निकल जाया करते। मज़दूरी मिलती तो घर में चूल्हा जलता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी होने के बावजूद भी हज़रत फ़ातिमा के पास कुछ भी दौलत ना थी। हज़रत फ़ातिमा घर में चक्की पीसने से लेकर झाड़ू, बर्तन और बच्चों की परवरिश सब काम खुद अपने हाथों से ही किया करती थी। हज़रत अली के घर में बिस्तर के नाम पर एक ऊँट की सूखी खाल थी जिस पर उनका ऊँट दिन में चारा खाता और रात में वही खाल सोने के काम आती थी। इसी तरह की ज़िंदगी होने के बावजूद भी हज़रत फ़ातिमा ने अपने शौहर से कभी कोई शिकायत नहीं की और ना ही कभी कोई फरमाइश की। तारीख गवाह है कि हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा का जोड़ा मिसाली रहा। हज़रत फ़ातिमा ने कभी भी अपने शौहर की खिदमत गुजारी में कोई कसर बाकी न रखी। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी को हमेशा यही नसीहत फरमाया करते थे कि बेटी औरत का सबसे बड़ा इखलाक फरीज़ा शौहर की खिदमत गुजारी और फरमाबरदारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हज़रत अली से भी यही कहा, आप मुझे बहुत अजीज़ हो, फ़ातिमा भी मुझे बेहद अजीज़ है। हमेशा मेरी बेटी फ़ातिमा के साथ अच्छा बर्ताव करना। नाज़रीन, एक मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को लेने के लिए उनके घर तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत अली घर पर मौजूद नहीं थे। ये देखकर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी से यानी अपने बाबा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यूँ कुछ कहा जो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। ये वाक़या हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी के 3 दिन बाद का है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी के 3 दिन बाद अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली प्यारी बेटी को लेने के लिए उसके ससुराल गए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए और आपने अपनी प्यारी बेटी फ़ातिमा को आज़माने के लिए इरशाद फरमाया कि बेटी फ़ातिमा, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ, घर चलें। तो ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा अपने वालिद मोहतरम से अर्ज़ करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे वालिद भी हैं, अल्लाह के नबी भी हैं, मेरी कोई जुर्रत नहीं कि मैं आपको इनकार करूं। लेकिन अब्बा हजूर, मैंने आपसे ही सुना है कि शौहर की इजाज़त के बगैर कभी भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। मेरे शौहर घर पर नहीं हैं, अगर इजाज़त दें तो मैं अपने शौहर हज़रत अली का इंतज़ार कर लूँ। बेटी के मुंह से ये बात सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पर बैठ गए और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतज़ार करने लगे। उस दिन ये भी बड़ी अजीब बात थी कि उस दिन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी घर बड़ी देर से आए। जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर आए तो आपने देखा कि घर में अल्लाह के प्यारे नबी कच्ची ज़मीन पर दीवार से टेक लगाए हुए बैठे हैं। ये देखकर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े हैरान हुए। इतने में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, ए अली, अगर इजाज़त दो मैं अपनी बेटी फ़ातिमा को घर ले जाऊं। ये बात सुनकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको कैसे इजाज़त दूं, ये कैसे हो सकता है। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, ए अली, मैंने फ़ातिमा को सिखाया है कि बेटी कभी भी शौहर की इजाज़त के बगैर घर से ना निकलना, हमेशा अपने शौहर की अताअत करना। इसीलिए फ़ातिमा कहती है कि अब्बा जान, जब तक मैं अपने शौहर हज़रत अली से घर जाने की इजाज़त ना लूँ तब तक मैं घर से नहीं जाऊँगी। ये सुनकर हज़रत अली अर्ज़ करने लगे,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب دعا کرنا اللہ پاک فاطمہ کے ان اعمال کی برکت سے مجھے کل قیامت کے دن بھی کامیابی عطا فرما دے۔ ناظرین، اسی طرح آپ کو مدینہ شہر کا ایک اور واقعہ بتاتے ہیں جس کو سن کر آپ بھی حیران ہو جائیں گے۔ حضرت محمد غزالی نے اپنی کتاب میں لکھا، مدینہ شہر میں ایک مرتبہ ایک عورت کو اس کا شوہر پابند کر کے گیا، سنو میں باہر جا رہا ہوں، میرے پیچھے گھر سے باہر نہ نکلنا، یعنی کہ جب تک میں واپس نہ آ جاؤں تب تک گھر میں ہی رہنا، گھر سے باہر نہ جانا۔ اس عورت کے گھر کے سامنے ہی اس کے باپ کا گھر تھا، یعنی اس کا مائکہ تھا جس میں اس کا بڑھا باپ رہتا تھا۔ ایک دن اس کے باپ کے گھر سے پیغام آیا کہ تمہارا باپ بیمار ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ بیٹی کو اپنے باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے، اس کا کوئی پیمانہ نہیں، کوئی اس کو ناپ نہ سکے گا، ایسا کوئی ترازو نہیں، اس کو کوئی تول نہ سکے۔ لیکن جہاں پر جیسے ہی بیٹی کو پاس پیغام آیا کہ تمہارا باپ بیمار ہے تو بیٹی کہنے لگی، میں نہیں جا سکتی ہوں کیونکہ میرے شوہر مجھ کو پابند کر کے گئے ہیں، میرے شوہر نے مجھے پابند اس لیے کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے مجھے پابند کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلنا، اور مجھے اس بات کی کوئی خبر نہیں کہ میرے شوہر کس میدان میں جہاد کر رہے ہیں۔ جاؤ پہلے اللہ کے رسول سے پوچھو کہ میرا باپ بیمار ہے، میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر جاؤں یا نہ جاؤں۔ پھر اللہ کے نبی سے جب اس کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ خیر 2 دن کے بعد میں پھر سے خبر آئی کہ تمہارا باپ بہت زیادہ بیمار ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ عورت نے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ کیا تو آپ نے پھر فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ اس کے 4 دن بعد گزرے اور خبر آئی کہ تمہارا باپ کا انتقال ہو گیا ہے، آ کر اپنے باپ کی آخری صورت کا دیدار کر لو۔ مگر یہ عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئی۔ اس نے اللہ کے پیارے نبی کے پاس پھر سے پیغام بھیجا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے، میرے شوہر مجھے گھر سے نکلنے کے لیے منع کر کے گیا ہے، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہی جملے تھے جو اس سے پہلے آپ نے فرمائے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ اس عورت سے جا کر کہہ دو اگر اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد اس عورت کے باپ کو دفن کر دیا گیا۔ پھر 2 دنوں کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ پتہ کرو اس عورت کو اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے گئی یا نہیں۔ تو صحابہ کرام پتہ کر کے آئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قربان جائیں آپ کے نظام پر، آپ کے فرمان پر، آپ کے جملوں کی تاثیر پر، ایسی ہے کہ وہ عورت آپ کے دین کی پہرے دار بن گئی ہے، وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئی۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس عورت کو یہ خوشخبری سنا دو کہ تم نے اپنے شوہر کی اطاعت کی ہے، تیری فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے بھی بخش دیا ہے اور تیرے باپ کی بھی بخشش فرما دی ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے کبھی باہر مت نکلنا، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔